अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे मनोसलवा के बारे में। आसमान से उतारा गया एक लजीज और मोजज़ाती खाना। ये खाना बनी इसराइल पर कब और क्यों नाजिल किया गया? क्या ये खाना जन्नत से आया था या ज़मीन पर उगाया गया था? बनी इसराइल ने ऐसी क्या गलती की थी कि उसका असर आज तक हर तरह के खाने में मौजूद है। जब अल्लाह ताला ने कौम बनी इसराइल को मिस्र से निकाला और उन्हें फ़िरौन से निजात दे दी, तो बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में बहर अहमर को पार किया और फ़िरौन अपने लश्कर समेत समंदर में गर्क हो गया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ इत्मीनान नसीब हो गया तो अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि आप बनी इसराइल के उस लश्कर को लेकर अर्ज़ मुक़द्दस यानी शाम में दाखिल हो जाएं, जिस मुक़द्दस सरज़मीन का वादा बनी इसराइल से लिया गया था और जो उन्हें अता की जाने वाली थी। लेकिन उस वक्त अर्ज़ मुक़द्दस पर कौम अमालिका का कब्ज़ा था, जो बदतरीन कुफ़ार थे और बहुत ताकतवर जंगजू और नहायत ही ज़ालिम लोग थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को अपने हमरा लेकर अमालिका से जंग के लिए रवाना हुए, जिनकी तादाद 6 लाख थी। लेकिन जब ये लोग अर्ज़ मुक़द्दस के करीब पहुँचे तो उनके दिल में खौफ तारी हो गया और बुज़दिली पैदा हुई। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, इस शहर में जब्बारीन हैं जो बहुत ज़ोरावर और बहुत ज़बरदस्त हैं, लिहाजा जब तक ये लोग इस शहर में मौजूद रहेंगे हम हरगिज़ वहाँ दाखिल ना होंगे। यहाँ तक कि बनी इसराइल ने हज़रत मूसा से ये कह दिया कि ए मूसा, आप और आपका खुदा जाकर उस ज़बरदस्त कौम से जंग करें, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। उनके इस रवैये से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत सदमा हुआ, लिहाजा अल्लाह ने उन्हें ये सज़ा दी कि जिस वादी में उन्होंने पड़ाव डाला था वहाँ 40 सालों तक वो भटकते रहे, अगर उस मैदान से बाहर न निकल सके। उस मैदान का नाम मैदान तिया था, जो 27 मील के रकबे पर मुश्तमिल था। रिवायत है कि बनी इसराइल के लोग सामान उठाकर सारा दिन चलने के बाद रात एक ही जगह पर पहुंचते और जब सुबह होती तो वो वही मौजूद होते जहां से वो चले थे। लिहाजा अब बनी इसराइल उस मैदान में फंस चुके थे और एक हफ्ते में सबका सामान ख़त्म हो गया तो सारी की सारी कौम तौबा व इस्तग़फ़ार करने लगी और माफ़िया मांगने लगी। मैदान तिया में होने वाले उस सख्त इम्तिहान और मुश्किलात को देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम पर रहम आ गया। आपने अल्लाह की बारगाह में उनके लिए दुआ की, लिहाजा अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के लिए उस मैदान में बेशुमार अताएँ और नेमतें नाज़िल फरमाईं। जब बनी इसराइल को प्यास की शिद्दत महसूस हुई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपना असा उस चट्टान पर मारा तो उस चट्टान से बनी इसराइल के 12 कबीले के लिए 12 चश्मे जारी हो गए। क्योंकि ये वादी वसी मैदान पर फैली हुई थी, वहाँ सर छुपाने के लिए कोई जगह न थी और दिन के वक्त सूरज की धूप और तपश से बनी इसराइल बदहाल हो जाते थे। लिहाजा धूप से बचाव के लिए एक बहुत बड़ा सफ़ेद बादल सारा दिन बनी इसराइल के लोगों के लिए साया करता था। इसके अलावा मैदान के बीचों बीच एक चमकदार सतून उतरता था, जिसकी रोशनी में वो लोग कामकाज करते थे। इसके अलावा भी उन्हें अल्लाह ताला ने बहुत सारी इनायतों से नवाजा था। उन्हीं इनायतों और नेमतों में से एक इनायत मनोसलवा था। दरअसल अल्लाह ताला ने उन लोगों के खाने के लिए आसमान से 2 किस्म की ग़िज़ा उतारी थी, एक का नाम मन और दूसरी का नाम सलवा था। मन शहद जैसी मीठी ग़िज़ा थी। अंजील के किताब खरूज में लिखा है कि जब वो शबनम सूख गई तो उन्होंने देखा कि मैदान में छोटी छोटी गोल चीज़ पड़ी है, जैसे कि पाले के दाने होते हैं। बनी इसराइल इसे देखकर कहने लगे, मन यानी ये क्या है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि ये वही ग़िज़ा है जो खुदावंद ताला ने तुम्हें खाने के लिए दी है और उसने तुझको पहले आजमाइश में डाला और तुझको भूखा रखा, फिर वो मन जिसे तू और तेरे बाप दादा भी ना जानते थे तुझे खिलाया, ताकि तुझको दिखाए कि इंसान सिर्फ रोटी पर ही जिंदा नहीं रहता। मन दरअसल एक शबनमी गोंद था जिसका जायका शहद जैसा था। ये गोंद वहाँ के पेड़ पौधों के पत्तों पर जमा हो जाता था और बनी इसराइल रोज़ सुबह सवेरे इसे जमा करके खा लेते थे, जो हर शख्स के लिए तकरीबन 4 किलो उतरता था। और जो शख्स उस वक्त सोया रहता था वो उस दिन की खुराक से महरूम रहता था। और सलवा एक किस्म का परिंदा था जिसे बटेर कहते हैं।
جب شام کے وقت جنوب کی طرف سے ہوائیں چلتی تو ان پرندوں کے ہجوم بنی اسرائیل کے خیموں کے قریب آ کر بیٹھ جاتے، لہٰذا وہ لوگ بآسانی انہیں پکڑ لیتے اور بھون کر کھایا کرتے تھے۔ من و سلویٰ ایسا کھانا تھا جو آسانی سے ہضم ہو جاتا تھا، رنگ، خوشبو اور ذائقے میں بے مثال تھا۔ اس کے علاوہ بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ معجزہ ہوا کہ بال اور ناخن نہیں بڑھتے تھے، نہ کپڑے پھٹتے، نہ ہی میلے ہوتے تھے، اور جن بچوں کی بھی پیدائش ہوتی ان کی جسم پر قدرتی لباس ہوتا جو وقت کے ساتھ ساتھ جسم کے مطابق بڑا ہوتا جاتا تھا۔ اس طرح اس وادی طیہ میں بنی اسرائیل من و سلویٰ کے ساتھ پرسکون زندگی گزار رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ کہنا تھا کہ تم روزانہ من و سلویٰ کو کھا لیا کرو اور کل کے لیے اس کا ذخیرہ نہ کرنا، مگر بعض لوگوں کو یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن من و سلویٰ نہ اترا تو ہم لوگ اس چٹکیل میدان میں بھوک سے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے من و سلویٰ میں سے کچھ چھپا کر کل کے لیے رکھ لیا، لہٰذا نبی کی نافرمانی کرنے پر ایسی نحوست پھیل گئی کہ جو کچھ لوگوں نے جمع کیا تھا وہ سب کچھ سڑ گیا اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بھی بند ہو گیا۔ لہٰذا احادیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل نہ ہوتے تو کھانا نہ کبھی سڑتا اور نہ ہی گوشت کبھی خراب ہوتا۔ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا بنی اسرائیل کی نافرمانی سے ہی شروع ہوا تھا۔ دنیا کی مختلف قوموں اور مذہبوں میں بھی آسمان سے اترنے والی غذاؤں کا ذکر ملتا ہے۔ بدھ مت کی روایتوں کے مطابق جب دنیا کا ایک چکر ختم ہو جاتا ہے تو آسمان سے غذا برسنے لگتی ہے۔ اسی طرح ہندو مذہب کے کتابی علم سے بھی آسمان سے شہد برسنے کا ذکر ملتا ہے، اور اسی طرح قدیم یونانیوں کے ہاں بھی ایک ایسی آسمانی غذا کے برسنے کا ذکر ملتا ہے جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہی شہد جب دریاؤں پر برستا تو ان کا رنگ دودھ کی طرح سفید ہو جاتا تھا۔ سامعین، ہم نے دیکھا کہ خدائے بابرکت نے بنی اسرائیل کے لیے سمندر کو چیر کر راستہ پیدا کر دیا، وادی طیہ میں ان کے لیے بادل کا سایہ بھیجا، ان کے پینے کی خاطر بنجر اور چٹیل میدان میں پانی کے چشمے جاری کیے، اور کھانے کے لیے آسمان سے من و سلویٰ بھی نازل کیا۔ لیکن ان تمام نعمتوں اور راحتوں کے باوجود بنی اسرائیل کے ان سرکش لوگوں نے اللہ پر توکل نہ کیا۔ انہوں نے خدا کے معجزات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، لیکن اس سب کے باوجود انہوں نے کھانے کو اگلے دن کے لیے جمع کرنا شروع کر دیا۔ بالکل اسی طرح جب ہم کسی مشکل یا پریشانی میں الجھے ہوئے ہوتے ہیں تو ہم یہ یاد نہیں رکھ پاتے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے ہمارے لیے کیا کیا اور ہمیں کتنی نعمتیں عطا کی۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہم کتنی بڑی مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں، مشکلیں چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہوں، لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ان مشکلوں سے بڑا ہمارا پروردگار ہے جس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اسی طرح رزق کے لیے ہمیں آنے والے وقت کا سوچ کر پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ وہ اپنے توکل، بھروسہ اور یقین رکھنے والے بندوں کو غیب سے رزق دینے پر قدرت رکھتا ہے۔ سامعین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ حسینی سرکل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔